اللهم صل على بدر التمام. اللهم صل على نور الظلام. اللهم صل على مفتاح دار السلام. اللهم صل على الشفيع في جميع الانام. چلو جی. اچھا جی. یا ایھا الذین آمنوا اذا قمتم الى الصلاة فاغسلوا وجوہکم وَأَيْدِيَكُمْ إِلَى الْمَرَافِقِ وَامْسَحُوا بِرُءُوسِكُمْ وَأَرْجُلَكُمْ إِلَى الْكَعْبَيْنِ. ماتن نے آیہ مبارکہ کو لے کر آئے شروع کیا آیہ مبارکہ سے تبرکاً ودلیلاً علی وجوبہ، اور وضو کی فرضیت پر، وضو کی فرضیت پر، یعنی وضو کا جو درجہ ہے وہ فرض کا درجہ ہے. فرض وہ حکم ہے کہ جس میں زیادتی اور کمی کا احتمال نہ ہو اور ایسی دلیل قطعی سے ثابت ہو جس میں کسی طرح کا کوئی شک و شبہ نہ ہو. یہ ہماری فقہ اور اصول فقہ کی کتابوں میں فرض کی تعریف کی جاتی ہے. اچھا جی. ومن اسرارها، اور اس آیہ کریمہ کے جو اسرار ہیں، صلی اللہ علیہ وسلم، یہ 5 فصلوں پر 7 فصلوں پر مشتمل ہے، اور ہر فصل کی دو قسمیں ہیں. 7 فصلیں ہیں اور ہر ایک کی دو فصلیں ہیں. طہارتان، مطہران، حکمان، موجبان، مبیحان. طہارتان یعنی طہارت، الوضو اور غسل. اسی طرح الماء والسعید، مطہر. مطہران، مطہر بھی 2 چیزیں ہیں، ایک پانی اور ایک مٹی، اور مٹی بھی یہاں سے پاک مٹی مراد ہے. اور حکم بھی 2 ہیں، دھونا، غسل اور مسح. اسی طرح موجب، واجب کرنے والی 2 چیزیں ہیں، یعنی جو طہارت کو واجب کرتی ہے. حدث اور جنابت. اسی طرح مبیح، مرض اور سفر. اسی طرح 2 ہیں، غائب یعنی بول و براز اور ملامست. یہ کنایا ہے، مطلب عورت سے بوسو کنار. کرامتان، اور عزت والی بھی 2 چیزیں ہیں، بزرگی والی، تطہیر الذنوب و اتمام النعمہ، یہ ہیں. اور پورا ہونا نعمت کا. اور ہے کہ جو حالت وضو میں دنیا سے گیا، جس کو موت آئی، وہ بھی شہید ہے. قال علیہ الصلوۃ والسلام من دوام علی الوضوء مات شہیدا. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس نے وضو پر مداومت کی، ہمیشگی کی، مات شہیدا، وہ کیا ہے؟ وہ شہید ہے. وہ شہید ہے.
अच्छा जी, जो आया करीमा है, या अय्युहल्लज़ीना आमनू इज़ा कुमतुम इलस्सलाति फगसिलू वुजूहकुम वअयदियकुम इलल मराफिक। ये जो आयत है, इसमें इज़मारुल हदस, ये एक सवाल है, उसका जवाब बन जाएगा। सवाल ये है कि फरमाने बारी ताला है, जब तुम नमाज के लिए, यानी नमाज का इरादा, नमाज के लिए खड़े हो, यानी नमाज के लिए इरादा करो, तो तुम क्या करो? फगसिलू वुजूहकुम, तो तुम अपने चेहरों को धो लो। तो ये ऐसी सूरत हाल में, जब नमाज की हालत में, तो नमाज में वुजू करना है? नहीं, इस तरह नहीं है। अल्लाह अकबर कहा कि तो वुजू का हुक्म, इस तरह नहीं है। ये बज़ाहिर इस तरह दिखाई देता है, तो ये नहीं है। ये असर असल में जो है ना, इसमें ये हदस जो है, ये इजमार है, पुशीदा है। वान तुम मुहदिसून, जब तुम बेवुजू हो, तो वुजू करके। और आया करीमा में इजा कुम तुम, वुजू वाली आयत में ना, इजा कुम तुम, और जनाबत वाली आयत में व इन कुन तुम जुनुबन, तो वहां पे इन है। ये फर्क बता रहे हैं। आयत में जो वुजू वाली आयत जिससे फर्जियत साबित है, तो उसमें इजा है, इससे इधर चीज है, इन है। तो इन दोनों में फर्क बयान करने के लिए कहते हैं कि लियन्ना इजा तदखुलु अला अमरिन काइमिन। ये जो इजा है ना, ये इजा, ये ऐसे अमर पर दाखिल होता है कि जो होने वाला है या यकीनन होगा, जो यकीनन होगा। और या फिर ऐसा अमर जो मुंतजर ला मुहाला है, यानी यकीनन होगा। और जो इन है, ये ऐसे अमर पर दाखिल होता है कि जो कभी होगा और कभी ना होगा। रुब्बमा ला यकून, कभी होगा कभी नहीं होगा, तो इन उस पर दाखिल होता है, उस अमर पर। बल्कि याम सलाती मुलाजिमुन, और जाहिर है कि नमाज जो है, क्याम नमाज में ये लाजिम है। मतलब क्या, नमाज फर्ज है। और जो जनाबत है, ये कभी लाहिक होती है, कभी नहीं होती, कभी होती है और कभी नहीं होती। ठीक है जी, तो नमाज तो फर्ज है, मुकल्लफ पर नमाज फर्ज है। तो जाहिर है उसमें फिर क्याम है, तो वो तो फिर लाजमी होगा ना, क्याम आएगा। फर्जियत है, उसको अदा करना है। तो जो जनाबत होती है, वो तो नहीं ना, वो कभी कभार होती है। तो ये इन इस वजह से वहाँ इन कुन तुम जुनूबन फत्ताहारू, वहाँ पे इन दाखिल हुआ है। और इजा कुम तुम, यहाँ पे इजा दाखिल हुआ। तो जो काम ला मुहाला हो और यकीनन होने वाला हो, लाजिम हो, ज़ाहिर नमाज फर्ज है, उसमें जरूरी है कि इजा आता। अल्लाह अकबर। आगे फगसिलू वजूहकुम वअयदियकुम इलल मराफिकी, इसमें थोड़ा आयत का है। आमनू, ए ईमान वालो, इजा कुंतुम फगसिलू, फगसिलू ये फेले अमर है। धोना, किसी चीज को धोना। गईन के जम्मे के साथ हो ना, गुस्ल, तो गुस्ल करना, पूरे बदन को धोना। ठीक है जी। वजूहकुम, वजहुन की ये जमा है। चलें जी।